अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं ठीक हूँ। आप खैरियत से हैं? जी जी मैडम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैडम बस आपको दोबारा ज़हमत दे रही हूँ, वही बात आपसे दोबारा रिक्वेस्ट करनी है कि देखें अब इमरान खान की ज़िंदगी आपके हाथों में है अब। सिर्फ खान की नहीं, पूरी पीटीआई की बोले। जी जी मैडम, बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं आप। देखें आइन में तो वो जो मर्जी लिख दें, लेकिन तशरीह तो आप करेंगी। बस आप खान का साथ दें, हमें एक दफ़ा पावर में आने दें, हम अपने सारे वादे पूरे करेंगे। अरे मुझे किसी चीज का लालच नहीं है, मैं तो खुद इमरान खान की बड़ी फैन हूँ। जी मुझसे अगर उसे कोई रिलीफ मिले तो ये तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात होगी। जी जी मैडम, बस और देखें खान साहब भी एहसान भूलने वालों में से नहीं है, आपको पता है। अरे खैर, ऐसा तो ना कहें। अच्छा, एक छोटा सा काम है, अगर आप ओडीडी को कह के करवा दें। मैडम हुक्म करें आप। मेरा भांजा है ना नजम, उसका हाउसिंग डिपार्टमेंट का एक काम फंसा हुआ है जी पेशावर सेक्रेटेरिएट में। तो अगर बीवी को कहें कोई कागज वगैरह भिजवा दें उसके लिए। मैडम आप फिक्र ही ना करें, बस आपका काम हो जाएगा। आप समझे, बल्कि आपका काम हो गया, आप फिक्र ही ना करें। बस आप खान का ख्याल रखें, बाकी आप फिक्र ना करें, हम आपका सारे काम करा दें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं निगहबान पाकिस्तान, मैं कुर्बान इमरान खान। ये मशाल यूसुफ जई, वो चूपी अम्बी सी जिसको कभी कभी मैं खड़का देता हूँ, और मुसर्रत अल आली सुप्रीम कोर्ट की जज साहबा की, यार क्या किस तरह के भोंडे बंदे। मेरे कहा ये आप भी नलायक ही है ना आसम मुनीर, तो उसके बंदे भी फिर वो उस जैसे ही हैं। हाँ जी, वैसे ही उसने बंदे ये रखे हुए हैं कि जैसे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए तूने काल मिलाई भी, तो कब की मिलाई है, ना कोई तारीख ना कोई डेट ना कुछ। वो बेचारा इसका कोई जो जो भांजा भतीजा दूर पड़ेगा कि वो कारोबार करने छोड़ दे, वो उधर करता है, ये नक्शे वगैरह पास करवा के देता है, ड्राफ्ट मैन जिसको कहते हैं, उसका काम है। तो ये तो वो वगैरह वगैरह किस तरह के लोग यार, कि बता कि यार फिर तो हम भी ये बड़ी अच्छी नौकरी पे यहाँ आसम मुनीर के साथ लग सकते हैं। कम से कम इन जैसे लोगों से तो तेज़ ही होएंगे। आप अपने ज़मीर से पूछिएगा कि ये काल असली थी भला, इस तरह की कालें होती हैं, किस वक्त कौन सा सीन है। अब वहाँ पे तो वो कर रही है, वो जो आइनी सरबराह के अंडर काम कर रही, तो वहाँ पे किस तरह होएगा। मैं तो इसकी मुसरत अली को अक्सर टोका टाकी करता रहता हूँ। अच्छा जी, फिर मलक रियाज साहब का ट्वीट आ गया जी, अन्नी पा दी थी। इससे पहले बताएं आपको आज जो क्या हुआ था, वो सुप्रीम कोर्ट में जो दंगल चल रहा है उसमें उन्होंने बुलाया, तो उसको कहा, होशियारी दी है कि तू तो तेरा तो कसूर ही नहीं, तो तुझे वैसे ही खुडे लाइन लगा दिया वगैरह वगैरह, कल तक जमा करा जवाब। एक तो ये उसका पॉइंट है। दूसरा, वहाँ पे उन्होंने अटारनी जनरल फीते काट रहा था ना सड़कों के खुशाब में, तो वहाँ पहुँच गया। उसने जाकर कहा जी मुझे ये दो बंदे जो आपने लगाए हैं ना, इन पे एतराज़ है जो आपने बुलाए हैं, केस पे एतराज़ नहीं कर रहा। आज जिसकी भी टोका टाकी होएगी, इसको जो टिकट मिलना था अगले इलेक्शन में या सेनेटर बनना था, वो तो गया। उन्होंने क्या था, बासी ने अकील बासी ने कहा चलो आपके बंदे भी रखा लेते हैं, तो उन्होंने दो बंदे उनके भी रख लिए, एहसन बून और ख्वाजा आरस, जो पानी में बधानी चला रहा है आईनी पामीन के पास, आईनी दरखास्तों के वो आर्मी की आईनी दरखास्तों के ऊपर। अच्छा जी, वो फिर उसको घसीटेगा, तो यही वो चाहते हैं। तो ख्वाजा तो घसीटने का प्रोग्राम है ना। ये है जी आज की कार्रवाई जो उधर होनी थी, सुनना में आ रहा था बड़ा होएगा ये वो वगैरह वगैरह, कल ये फिर दोबारा चलेगा जी। अच्छा जी, नैब का आज का बेसुरापा प्रेस रिलीज दरअसल ब्लैक मेलिंग का नया मुतालबा है। मैं ज़ब्त कर रहा हूँ लेकिन दिल में एक तूफ़ान लिए बैठा हूँ। अगर ये बंदा नोट ये बंद टूट गया तो फिर सबका भरम टूट जाएगा। ये मत भूलना कि पिछले 30-35 सालों का सब राज सबूत के साथ मेरे पास महफूज हैं। ये मलक रियाज ने धमकी लगाई, शार्ट करके मैंने उसमें से एक पैरा सुनाया, आप कहेंगे तो फिर पूरी भी सुना देंगे। उसके बेचारे का बहुत बुरा किया कि नैब ने टीवी पे भी चलवा दिया और ट्वीट भी करवा दिया, एक बहुत बड़ा था। तो उसने
जो है ना ये जो मौजूदा नैब का चेयरमैन है, जब ये था ना लेफ्टिनेंट जनरल तो था पेशावर का कोर कमांडर, वज़ीर आज़म ये था उस वक्त जो पेशावर में उसने बनानी थी ना, तो उसने इसको भी काना किया हुआ है। और आज इस वजह से कह रहे हमने आपको पता फ्यूज़ करना है वगैरह वगैरह। अल्लाह के फजल से बैरियरटोन पाकिस्तान का कामयाब तरीन प्रोजेक्ट बना। आप अल्लाह के करम से बीटी प्रॉपर्टी दुबई भी खूब कामयाब होगा माशाल्लाह। अब तक दर्जनों मुल्कों से सरमायाकार दुबई में आने वाले बीटी बैरियरटोन प्रॉपर्टीज़ के मंसूबे मसाली फलाना फलाना फलाना, तो ये चाहते थे उसको कह सकते थे आ जाए यार और इधर इन्वेस्टमेंट करके उस स्कीम बना, लेकिन नहीं, उससे फ़ायदा नहीं उठा रहे क्योंकि इसकी दुश्मनी में कि जो केस ऐसा बन गया तो इसमें मलिक रियाज उनके हाँ में हाँ नहीं मिला रहा, तो इस वजह से कर रहे। चलो आपको कॉमेडी टाइम भी सुना देते हैं। इसे हरामीपन ना कहा जाएगा तो हलालीपन कहा जाएगा। इसको हरामीपन से क्या मुल्क चला करते हैं? ये इस मुल्क में ये क्या हरामीपन हो रहा है? इसे हरामीपन ना कहा जाएगा तो हलालीपन कहा जाएगा। हरामीपन से क्या मुल्क चला करते हैं? ये इस मुल्क ये एडिट किया हुआ है, ये पुरानी है तो उन्होंने किसी ने लगा दी साथ, मलक साहब के साथ लगा दी है। चलो जी, एक मोहसिन नकवी वहाँ पे गया हुआ है अमेरिका में, वहाँ पे जो जिन लोगों को मिल रहा है ना वो चाइना, उसको उर्दू में करेंगे तो चाइना तोड़ प्रोग्राम, चाइना को डिवाइड करना, चाइना में वो करनी है, लानी है ये उसको इस ली पिंग जिंग को से जान छुड़ानी, तो उस पार्टियों को मिलता फिर रहा है। वो भी टनानी इनका खड़काएगा कि आप क्या बात कर रहे हो यार, आप हमारा 3 बिलियन पड़ा हुआ वो तो वापस दो ना। तो क्या कहता, पहाड़ से ऊंची समुंदर से गहरी है, स्पीड एक्सप्रेस अपने पास ही नाम रखे हुए थे, शबाज स्पीड, एंड वो कह रहा स्पीड का नाम ने तो कोई नहीं कहा। न्यू फेडरल स्टेट ऑफ चाइना, इनकी पार्टियों के जाके वो मिल रहा है, ठीक है जी। तो ये इनका काम है चाइना में अफरा तफरी फैलानी, चाइना को तोड़ना, उन लोगों से जाके ये मिल रहा है, ठीक है जी। छुपता फिर रहा है क्योंकि कल वहाँ पे हुआ जहाँ पे इसने आना था वहाँ पे नहीं गया, फिर 82 में सुना आना था, वहाँ पे भी लोग गए थे, तो ये उनसे छुपता फिर रहा है। जिस तरह पीटीआई वाले यहाँ छुपते फिर रहे हैं ना, इसी तरह ये उनसे छुपता फिर रहा है। अच्छा जी, साइबर क्राइम वाले साथ मिले हुए हैं, किनके साथ ये आपको बताते हैं। ईमान ज़ैनब मज़ारी जो एडवोकेट शीरी मज़ारी की बेटी, तफसीलात के मुताबिक मुल्क भर में 400 से ज़ायद अफराद जिनमें ज़्यादातर नौजवान हैं एक ऐसे गिरोह के हाथों झूठे तौहीन मज़हब के मुकदमे में फंस चुके हैं जो ख़ुद को समाजी मीडिया पर गुस्ताखाना मवाद की निगरानी करने वाला है खुद साख्ता निगरान गिरोह ज़ाहिर करता है। पाकिस्तान में तौहीन मज़हब के जाली केसेस का सिलसिला बदस्तूर जारी, इसमें साइबर क्राइम वाले उस गिरोह के साथ मिले हुए। आपने ये करना है तो हमें बताओ ताकि हम उसको फिर, हमें हमारी इतनी 2-2 सालों की दरख्वास्तें पेंडिंग पड़ी हुई, वो तो इनसे नहीं संभल रही, टाइम नहीं, तो फिर ये इनके लिए किस तरह टाइम आ जाता है। ज़ल्म खलीलजाद का आया जी बड़ा, प्रेसिडेंट ट्रंप इशू हिज फर्स्ट नेशनल सिक्योरिटी प्रेसिडेंशियल मेमोरेंडम NSPM1. It directed how the National Security Council and subcommittees will be organized in his administration. उस पर स्ट्रक्चर दिया हुआ कौन क्या कितने कितने लगेगा,
کس کو کیا ٹاسک دیا جائے گا، کس کو کیا ٹارگٹ دیا جائے گا، کس کو راؤنڈ کیا جائے گا سرکل وغیرہ. یہ وہ NSPM1 جو ہے نا یہ ہے انہوں نے کر دی. یہ جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا وہ ہندو لڑکی ہے جس کو دیا وہ ہمارے اس میں انٹیلیجنس میں آئی ہے. تو وہ بھی جناب علی وہ اس کے بعد کے اس میں آئے گا جو ان کی کابینہ کے ایک دو کر کے بتائیں گے. امریکی صدر ٹرمپ نے WHO سے نکل جانے کا اعلان کیا ہے. ایسا ہو گیا تو پاکستان میں جاری کئی پروگرام کو دھچکا لگ سکتا ہے. امریکہ 18% گرانٹ WHO کو دیتا ہے. وہ کہتا ہے ہم نے یار میں اس سے نکالو، کوئی کہتا ہے نیٹو سے نکالو، کوئی کہتا ہے برکس سے نکالو، کوئی کہتا ہے کس سے نکالو. ٹرمپ نے یہ آرڈر کر دیا جی. تو انہوں نے کہا جی ہم اس کے ساتھ نہیں چل سکتے. 18% دے کے بھی تو ہمیں کیا ملتا ہے. تو پاکستان کو یہاں سے جو ملتی تو امداد وغیرہ ملتی ہے جو کھا جاتے ہیں یہ سارے. تو یہ جب نکل جائے گا 18% رقم نکل جانا بہت بڑی بات ہوتی. ٹھیک ہے جی. تو وہ جب نکلے گی تو پھر پاکستان کے اوپر اس کے اوپر برے اثرات آئیں گے. نت پا کے رکھو، نت پا کے رکھو. غزل میں خلیل زادہ نے اس کا یہ ترجمہ بنتا ہے کہ پاکستان ابھی وہ اس کا کیا پورٹ فولیو ملنا ہے وہ نہیں ابھی بتایا گیا. اچھا جی وہ نہیں بتایا گیا کیا ملنا ہے، لیکن وہ کے قریب گھوم رہا ہے. ابھی 5-6 لوگوں کے کنفرم ہوئے. اچھا جی. دو چیزیں سکھائی جاتی ہیں، ایک ماڈرن اسٹڈی اور ایک اسلامی اسٹڈیز. اسلامی اسٹڈیز میں ہمیں اتنی موٹی موٹی سیرت نبوی کی کتابیں، ہمیں اسٹڈی آف قرآن ٹرانسلیشن، یہ سب کچھ سکھایا جاتا ہے. اور جن لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ ہم لوگ یہاں پہ جادو ٹونا سیکھ رہے ہیں وہ آ کے ضرور ہمارا یہاں پہ جائزہ لے سکتے ہیں. اب وہ آ کے دیکھیں کہ ہم نے کون سے جادو ٹونا کی کتابیں اپنے بیڈ کے نیچے یا ادھر ادھر چھپائی ہوئی. بیٹھ کے یہ بچی انٹرویو دے رہی ہے آج ٹی وی کو. مریم کو جو پتہ لگا اسپیشل برانچ نے بتایا ہوئے گا، اس نے ٹیلی فون کیا اس کو مریم اورنگزیب کو کہ جی اس کے تمام اشتہار بند کر دو. آج ٹی وی کے اخبار بھی ہیں، اس کے تمام اشتہار بند کر دو. یہ اس طرح کے پروگرام چل رہا ہمارے ساتھ نہیں چل رہا. یہ اکاؤنٹیبلٹی نے ملک ریاض کو کوئی جو کیا نا تو اس کے اندر بس اتنی بڑی پریس ریلیز کی، یہ کر رہا ہے وہ نائب ادھر ارینجمنٹ کر رہا ہے تو وہ ہم ذمہ دار نہیں ہیں. ملک ریاض ریزائڈنگ ان دبئی یونائٹڈ عرب امارات. He has recently launched a project for the construction of luxury apartment in Dubai وغیرہ وغیرہ. تو اتنے گئی سی جفا پہن آستے ہاتھ چومن آستے ہیں جی. تو لڑکیاں جن کو سپلائی کرتے وہ آیا ہوا تھا تو اس کو کہہ کے کہنا تھا کہ اس کو وہاں سے نکلواؤ، اس کے پروجیکٹ بند کرواؤ. کہنا تھا نا، کیوں نہیں کہا. تو یہ بس اس طرح کر کے ہے گا جی. اچھا جی اگلا آپ کو دکھاتے ہیں. نیوز ویوز دیکھ رہے ہیں نا. گڈ مارننگ مت واک بدھوار کو کہتے ہیں. اشتہار کا خرچہ کارڈ سے زیادہ. پنجاب کے وزیر اعلیٰ 12 کروڑ کے صوبے میں 50,000 اقلیتی افراد کو 10,500 کے حساب سے رقم دیں گی جس کی کل مالیت 55 کروڑ بنتی ہے. اس پر ٹی وی پر اشتہارات چل رہے ہیں وہ شاید 55 کروڑ کی مالیت سے بھی زیادہ ہوں. کس بے دردی سے ٹیکس پیئر کا پیسہ اشتہارات میں اڑایا جا رہا ہے. یہ مزمل اسلم صاحب جو ہے نا KPK کے فائنانس کے ہیڈ کہہ لو، جو وزیر اعلیٰ کے کیا معاون ہیں، یہ وہ ہیں جی. اچھا جی پھر ایک اور آپ کو بتا رہا بات زئی لے بیٹھا شہباز شریف کو. حکومت کا موقف یہ ہے کہ آپ نے خود ایک حلف نامہ جو ہے وہ آپ نے شہباز شریف صاحب کو دیا اور انہوں نے الیکشن کمیشن کو جمع کروایا. بعد میں پھر آپ نے ایک اور حلف نامہ جو ہے وہ صاحبزادہ حامد رضا کو بھی دے دیا. تو یہ کیا حقیقت کیا ہے؟ اگر میں نے جوائن کیا ہے حلف نامہ شہباز شریف کو دیا ہے
تو کوئی ویڈیو ہوگی, کوئی تصویر ہوگی. کیس میں نے کیا کہ یہ آیا کہاں سے ہے, سول مجسٹریٹ, اس کو میں نے وہ کیا اپلیکیشن دی. انہوں نے مار کیے ایس ایچ او کو اور پولیس کو کہ یہ اس پہ انویسٹیگیشن کرے, معلوم کرے. اس کے بعد انہوں نے انویسٹیگیشن کیا. اور آپ کو پتہ ہے وہ ایس ایچ او کدھر ہے ابھی, جنہوں نے انویسٹیگیشن کیا, وہ آئی او کدھر ہے, اس کو ٹرمینیٹ کر دیا. اچھا, اس لیے ٹرمینیٹ کر دیا کہ اس نے آپ کے حق میں رپورٹ دی. ایگزیکٹلی. واٹس ایپ کر, کیا نام ہے اس کا؟ اس کا نام ہے نصیب اللہ. شہباز شریف صاحب نے جو حلف نامہ الیکشن کمیشن کو دیا, اس کی اٹیسٹیشن سعید احمد اوتھ کمشنر نے کی. یس. اور اس کا لائسنس نہیں ہے, کینسل ہے. کینسل ہے. تو اس کا بھی آپ نے حلفیہ بیان عدالت میں دیا. انہوں نے مجھے عرفیہ بیان دیا, تو وہ اس نے یہ بتانا تھا, یہ بات صحیح جو ہے نا, اس کا پلازہ گرایا 2 ارب کا نقصان ہوا اندازاً. اس کا یہ چھوڑے گا نہیں, یہ لے دے جائے گا شہباز شریف کو اور نواز شریف کو. اگر اس میں سے بچ بھی جائیں اس کیس میں, وہ سنبھال کے رکھ لیں گے, پھر کبھی اٹھا دیں گے. جب یہ گردن نواز شریف باہر نکالے گا, یہ مریم گردن باہر نکالے گی, ابھی تو گھوڑی بنی ہوئی, جب گردن اٹھائے گی نا, پھر اس کو پتہ لگے گا کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا. پاکستان زندہ باد.